नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काबिल क़द्र सदर मजलिस आली जनाब चौधरी जावेद अहमद राना साहब साबिक MLA, आली जनाब चौधरी कमर हुसैन साहब साबिक MLA, आली जनाब शफीक साहब, शफात खान साहब, काबिल क़द्र मौलाना सईद अहमद हबीब साहब, मौलाना फ़तेह मोहम्मद साहब, जनाब शाहनवाज चौधरी साहब, सामीन गिरामी, ये रब्बुल आलमीन का फजल और करम है कि आज हम अपने एक मोहसिन की याद में, अपने एक अजीम मेमार की याद में, अपने एक अजीम मुस्लिह की याद में कुछ वक्त दे रहे हैं। मसूद चौधरी एक तहरीक का नाम है, मसूद चौधरी एक अंजुमन का नाम है। ये खुशकिस्मती है खित्ता पीर पंजाल की और ख़ास तौर से मेहंडर की कि मेहंडर में ऐसी अजीम शख्सियात का जन्म होना ये अल्लाह का इनाम है। बारी ताला ने हाल ही में हमसे जो ये इनाम वापस ले लिया, उन्हीं के साथ आपके इसी मेंढर गुरसाई की एक अजीम शख्सियत प्रोफेसर मुफ्ती अब्दुल गनी अजहरी साहब, जो आलमी सतह की एक शख्सियत थी, रूहानी एतबार से, इल्मी एतबार से, वो भी इस दुनिया से तशरीफ ले गए। सामीन गिरामी, मेंढर की ये सिविल सोसाइटी मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि ये अपनी नई नस्ल को अपने उन जयालों की तारीख उनके सामने बयान कर रहे हैं जिन लोगों ने गुर्बत में, अफलास में, मुश्किलात में, मसाइब में सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा और अपनी कौम के लिए, अपने वतन के लिए, अपने अजीजों के लिए ऐसी कुर्बानी दी कि जिसकी मिसाल रहती दुनिया तक बाकी रहेगी। मेंढर सरजमीन से उठकर जाना, मैं समझता हूं ये मसूद साहब के वालिदैन का एक करिश्मा है। ये उनकी मेहनत, उनकी लगन, उनकी मोहब्बत और उनकी अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताई जो मोहब्बत थी, उसका नतीजा है कि उनका पूरा घर जो है रियासत जम्मू कश्मीर की आवाम की खिदमत के लिए उन्होंने वक्फ कर दिया। मसूद चौधरी यहाँ से जाने के बाद, पहला तो मैं ज्यादा नहीं जानता, लेकिन जम्मू में 1988 से लेकर इंतकाल तक राबता रहा। जम्मू का जो माहौल था, जम्मू की जो सरजमीन थी, जम्मू के जो हालात थे, उनमें जिस तरह से मसूद चौधरी ने काम किया वो कोई हर एक आदमी के बस की बात नहीं थी। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, जब मसूद चौधरी को चैरिटेबल ट्रस्ट की बुनियाद रखना थी, उसके लिए हालात बनाना थे, तो जम्मू जैसी आबादी के अंदर वो घर घर गए, वो करिया करिया गए, वो गांव गांव गए और हर संडे को, हर इतवार को जो है अपने टिफिन कैरियर के अंदर अपना खाना रखा होता था और गांव में जाकर लोगों को बुलाया जाता था, लोगों को बिठाकर जो है उनका नफा नुकसान, उनका मुस्तकबिल जो है उनको बताया जाता था, उनको समझाया जाता था और शाम को वापस आते थे। और जब शाम को अपने आशियाने पर तशरीफ फरमा होते थे, वहां जो दोस्त, वहां जो अजीज, वहां जो अहबाब होते थे, उनके साथ कभी कभी 6-6 घंटे जो है अपने मिशन पर बात करते थे। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, मुझे याद है मैं तालिब इल्म की हैसियत से था, लेकिन मेरे साथ एक बार नहीं कई बार ऐसा हुआ कि हजरत ने जब बुलाया, जब बात करना शुरू हुई, तो 6-6 घंटे के बाद हम खुशामद करके वहां से उठते थे कि हजरत रात हो गई है, गाड़ी का इंतजाम नहीं है, जाना मुश्किल हो जाएगा। ये मसूद चौधरी की लगन थी, ये उनकी तड़प थी, ये उनके जज्बात थे, ये उनके एहसासात थे। वो ये चाहते थे कि अपनी रियासत के एक बच्चे के अंदर मसूद चौधरी का जज्बा जो है वो फूंक दिया जाए। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, चैरिटेबल ट्रस्ट के सिलसिले में मैं यहाँ ये बात बरमला कह सकता हूँ,
کہ یہ لوگ جو یہ اس طرح کے کام کرتے ہیں یہ کوئی عام آدمی نہیں ہوتے, یہ کوئی عام لوگ نہیں ہوتے, یہ اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں, رب العالمین کی عنایات ان پر ہوتی ہیں. مسعود چودھری عالمی سطح پر اگر متاثر تھے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے متاثر تھے, اور اپنی زندگی کے اندر عملی اعتبار سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جو ہے انہوں نے اپنایا تھا. ان کے اندر امانت تھی, صداقت تھی, دیانت تھی, اور جدوجہد جو مسلسل جدوجہد تھی وہ ان کے اندر تھی. میرے دوستوں اور بزرگوں, انہوں نے ریاست جموں کشمیر کے نوجوانوں کے لیے جو کام کیا وہ کوئی دوسرا آدمی نہیں کر سکتا. میں نے دیکھا میرے آنکھوں کے سامنے جموں کے چپا چپا سے مسعود چودھری نے ان نوجوانوں کو جو آوارہ گردی کرتے تھے, ان نوجوانوں کو جو بے بس تھے, ان نوجوانوں کو جو غربت زدہ تھے, جو افلاس زدہ تھے, ان کو پولیس میں بھرتی کروایا. ایک موقع پر میں ان کے دفتر میں گیا, وہ دفتر میں اس وقت جموں رین کے ڈی آئی جی تھے اور چیئرمین تھے ریکروٹمنٹ بورڈ کے, اور جب وہ کام کر رہے تھے انہوں نے مجھے اپنے کام کا انداز جو بتایا, میں دیکھا, میں حیران رہ گیا. دنیا کا کوئی ایسا آدمی نہیں ہے جو اس طرح سے اپنے لوگوں کو, اپنے عزیزوں کو, اپنی ریاست کے بچوں کے مستقبل کے لیے اتنا جو ہے فکر مند ہو جتنا مسعود چودھری تھے. میرے دوستوں اور بزرگوں, بدقسمتی سے اس دنیا کے اندر جہاں انسانیت ہے, اس دنیا کے اندر جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں, وہاں ابلیسیت بھی ہے, وہاں فرقہ پرستی بھی ہے. اس سب کا شکار ہو کر, اس سب کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کے بعد مسعود چودھری نے اپنا جو نام پیدا کیا وہ نام انسانیت کے ان معماروں کی صفوں کے اندر پیدا کیا. اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ مسعود چودھری نے ریاست جموں کشمیر میں یا ملک ہندوستان کے اندر صرف گجروں کے لیے کام کیا, یہ ان کے ساتھ زیادتی ہوگی. انہوں نے انسان کو اپنے سامنے دیکھا, انہوں نے بے بس آدمی کو اپنے سامنے دیکھا, انہوں نے پریشان آدمی کو اپنے سامنے دیکھا, اور اس کی مدد کرنے کے لیے جس حد تک بھی مسعود چودھری کو جانا ہوتا تھا وہ جاتے تھے اور ان کا کام کرواتے تھے. مجھے یاد ہے جب یونیورسٹی کا قیام عمل میں آنے لگا, آپ نے سنا مسعود چودھری نے جب پہلا اجلاس جب بلایا, مفتی سعید صاحب جو چیف منسٹر تھے جموں کشمیر کے, آج بھی میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ میدان آج بھی خالی ہے, وہ جگہ انہوں نے خالی رکھی ہوئی ہے جس جگہ سے پہلا خطبہ دیا تھا. اور مجھے یاد آتا ہے ریاست جموں کشمیر کے غیور نوجوانوں, مسعود چودھری نے آپ کے اندر غیرت ڈھونڈی ہے, آپ کے اندر جرأت اور ہمت کا جذبہ جو ہے اس کو بھرنے کی کوشش کی ہے. مسعود چودھری نے ریاست جموں کشمیر کے ایک قد آور وزیر اعلیٰ کی موجودگی میں اپنا جو خیر مقدم کا خطبہ دیا, اپنا جو ویلکم ایڈریس کیا, وہ گوجری کے اندر کیا تھا, اور اتنی شان کے ساتھ کیا, اتنی جرأت کے ساتھ کیا, اتنی ہمت ایمانی کے ساتھ کیا. اس میں دنیا کے تمام جو ایجوکیشنسٹ تھے ان کے نام شامل تھے. آپ دیکھیں آج بھی وہ خطبہ کتابوں کے اندر موجود ہے. اس کے اندر مسعود صاحب نے جو ہندوستان کی ایک عظیم شخصیت شیخ الہند مولانا محمود الحسن صاحب نور اللہ مرکزہ کا تذکرہ کیا کہ جامعہ ملیہ کا قیام مولانا محمود الحسن صاحب کی کاوشوں سے جو ہے وہ عمل میں آیا. حاضرین گرامی, مسعود چودھری نے اپنی زندگی کے اندر عمل, ہمت, جرأت اور طاقت کا, امانت کا, صداقت کا درس دیا ہے. آج بھی ہم جو ہے ان چھوٹی چھوٹی مجلسوں سے مسعود چودھری کے کردار کو عوام کے سامنے نہیں لا سکتے. میں اپیل کروں گا ان قلمکاروں سے, ان لکھنے والوں سے جن کو اللہ نے صلاحیتیں دی ہیں, وہ مسعود چودھری کے بارے میں لکھیں, جتنا لکھ سکتے ہیں اتنا لکھیں. میرے دوستوں اور بزرگوں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کی یہ شان ہے کہ فاروق اعظم نے ایک موقع پر یہ کہا تھا, کیا کہا تھا, اے فاروق اعظم تجھے تیرا باپ یہ کہہ رہا تھا کہ تو کیا کرے گا, تجھے اونٹ چلانے کا سلیقہ نہیں ہے, لیکن فرمایا فاروق اعظم نے کہ جب ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے
दामन के साथ जुड़े। आज 22 लाख मुरब्बा मील पर फारूक आजम की हुकूमत है। ये जो एजाज मिला, ये जो सारे तमगात मिले, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह की गुलामी के नतीजे में मसूद चौधरी को रब्बुल आलमीन ने अता फरमाए। आपके जितने पसमानदगान हैं उन सब के साथ मैं समझता हूं ये दो शख्सियात ऐसी गई हैं, इन दो शख्सियात की जब भी हम ताजियत करेंगे पूरी मिल्लत से ताजियत करेंगे, इसलिए कि इनका काम का दायरा पूरी मिल्लत थी, इनके काम का दायरा पूरी इंसानियत थी, ना एक रियासत थी, ना एक कौम थी, ना एक तबका था, बल्कि पूरी रियासत थी। हाँ, ये एक हकीम की हैसियत से थे, ये एक हाजिक हकीम की हैसियत से जब नब्ज पर हाथ रखते थे, जिसको जितनी जरूरत होती थी उसके लिए उतनी मेहनत करते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल फरमाए।